रब करीम कुरान मजीद पर आयत करीमा के इरशाद फरमाए, मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम, नरे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तासु सड़ो के रचाला, वलाकिन रसूल अल्लाह, मगर अल्लाह रसूल दे, व खातमन नबिय्यीन, और खातमन नबिय्यीन दे दा रसूल दुमरा अजमत शान लरी च खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पदे आयत करीमा की करीम रब योहाग रस्म बातिल चिद महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दौर मुबारक के मौजूद हो दागा नफी फरमाई। आरस में बातिल सो चिचात में हुई चिदा जमा जुए दे नब्याबा आगा कम कस चिदीबो तजुए वीलियो पखुलबाने ब्याबे आगे लरद हकीकी जुई हैसियत वर्काओ। उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सहाबाए किरामों के यो मशहूर सहाबी मंगोतासो द ज़ैद इब्न हारिसा रदियल्लाहु ताला अन्हु पर नुम मुबारक बाने पीछे पर जुमला सहाबे किराम द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाहिद कसदे च दद नुम पर कुरान मजीद के जिक्र दे दन पयो मौका बारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डेर खुशाल अशा न इरशाद फरमायल न नफस दा ज़ैद जमा जुए दे नबियाबा अहले मक्का दे ज़ैद तब ज़ैद इब्न हारिसा नए ज़ैद इब्न मुहम्मद बेवे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेदाद महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकोर किल्लिश आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदद निकाह फिक्र बक वालिदैन ता और सरपरस्तान दा बकार दी चिकला औलाद याद ज़ेर 10 खलक द निकाह उम्र ता उरसी नो निकाह उकी कभी नकी आओ दी पर गुनाह के अल्लाह दे न कई मुबतलाश न बे वालिदैन तो सरपरस्तान तो जोर रसी आखिरत के हम न महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द ज़ैद इब्न हारिसा ची उस वक्त टोल ज़ैद इब्न मुहम्मद वाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मातास्ता इब्तिदा के दा खबर ओकड़ा चिमंग दलता दा महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र दा बारा रब जमा करी नो चिकला नुम मुबारक राजी दा आका नो कम अज कम मुख्तसर सिगा दा दरूद शरीफ वाए जे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचत आवाज बाने नवाए हम वाए उस पदक मौका बाने यो आयत मखके न नाजिल शेरे
या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। ए औलाद आदम, मुंगतासे पैदा करी यही दयो नारीनो दयो जनाना आबे हम पर कबीलों के तकसीम करी सदा पारा लितआरफू पे जनगला दा इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। बेशक दा अल्लाह इस्तासु के मर्तबे वाला मकाम वाला इज्जत वाला का सागा सोख दे चितासु के सेवा तकवा वाला न पदे दौर के बाद खल्क व रिश्ता गैर कौम के न कवला और कुरैश हो चिकर्शी बनाओ द लुर खो रिश्ते बे वाला नवर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा रस्म बातिल खत्म वलद पारा दखपली हाशमी मुत्तलिबी सैयदा ज़ैनब बिन्त जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ची दखपली त्रोड़ लुरी वाला प्लार अड़खना पूपी ची वतवाई अम्मा ची वतवाई आई पनी कासर वर्कला चालरा ज़ैद इब्न हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नरस में बातिल मात द कर्शिये द हाशिमिये द मुत्तलिबिये निकाह गैर काम के केदेशी और गुलाम ज़ादा सरहम केदेश देखा जी अल्लाह फरमाई इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा चिदयो नारी नना उदयो तोर सरे न रब पैदा करी यू दाशऊब कबाइल के रब चे तकसीम करी उस द पारा लितआरफू पे जनगला द नरब करीमा गा रस्म बातिल द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलास मुबारक बाने दात से खत्म का चे दखपल पूफी द अम्मे लूरी पर निकाह वर्कड़ा ज़ैद इब्न हारिसा रज़ियल्लाहु ताला। ब्या इम्तिहान दर इम्तिहान में ब्या रसूमात जाहिलियत सुमरदी अगर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपल कदमुन मुबारक लाने पैमाल कड़ी ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दागी द बीबी जोड़ख त्राना यौरज़ राग ज़ैद इब्न हारिसा महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की अर्ज़ का किस्तासो इजाज़त हुई जज़ी आज़ाद का दलतहुम द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तर्ज़ अमल अमंगा तासो द पारा मशअले रहली क्या कहते हैं इरशाद फरमाए सबर का गुजारा कवा सबर का गुजारा कवा उसको बचे हुआ ही प्लार था चीज़मा दे बीबी सर गुजारा न की मोर वत बसर के वलाड़ी चे तलाक का मुझे तलाक का जमा पर मख के तलाक का करे तलाक का नकड़ा नजब दाखबल बेन दरबखम आका से इरशाद फरमाई सबर का मशरकार दाई सबर का गुजारा का मैं हम चोनशवा आगा तलाक वर्क सैयदा ज़ैनब बिन्त जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इद्दत देर कर ब्या रब करीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा इनाम
چالرا سیدہ زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ لرا انعام ورکی چی اگر رسم باطل ما تولو دا پارا دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم حکم مبارک تا تنعخیو اس قسم احتجاج ہونکا چی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمیل چی ما زید ابن حارثہ لرا پنکاہ کی ورکرین حکم امنلو دا حکم منل چلی دا انعام رب کریم ورکت سا چی دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پنکاہ کی ورکرین دوسرا بل رسم جاہلیت ماتی گی ابتدا کی میں نے طویلیو چی چاہتا بے بخلبانی زوی ہوئی بے آگے لربے دے حقیقی زوی چی دے آگا حیثیت ورکو اور چاہتا چی دے بخلبانی ہوئی چی دا زمان زوی دے مو بولا بیٹھا چی وطوائی دا حقیقی زوی مقام نأخری ستا محبت تو تا ملاوے دیشی ستا شفقت تو تا ملاوے دیشی ستا نسبت تو تا ملاوے دیشی کتاولا سور کول آگئی دی او کدی ول نکلل میراس کے دے حصہ دار نلے آگئی نهم دا کورس تور سرو اما غصبا پردائی لکد غیر نو دا کفار پیغور ورکا سی ورکا پیغور پیجنے لگ زمان خبر جواب راکی پیغور دوست ورکی کو دشمن ورکی ہاں نو تاسو ٹولو تا پتا دا چی پیغور دشمن ورکی نو اخپل دی کلی اولس جون کے اخپل دی عائلی جون کے اخپل دی معاشرتی جون کے گورے بل رور تا پیغور ورد نکی کچھ تاسو تکو پتا دا چی دشمن لپیغور ورکا سب پیغور ورکا دگا کفار و محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تا دا پیغور ورکا چی خپلا انگور پا نکاح واخستا خپلا انگور پا نکاح واخستا نو دگا پیغور اللہ پاک ختمی اللہ پاک دا رسم باطل دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا دست مبارک بانی ختمی ارشاد فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ندے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تاسو سڑو کے دا چا پلار ندے نو انگور دا کمزی نرالا